वेलकम बैक टू चैनल गाइस। आई होप आर फीलिंग एब्सोल्युटली फाइन। और गाइस आज की हमारी रिएक्शन वीडियो है हु इज अल्लाह एंड व्हाट साइंस सेज अबाउट हिम बाय इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा जी। अब गाइस मैंने इनकी लगभग 3 या 4 वीडियोस देखी इससे पहले, और गाइस तीनों चारों वीडियोस बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेशन, बहुत ही ज़्यादा ज्ञान वाली वीडियोस थी एंड गाइस बहुत ही ज़्यादा बढ़िया वीडियोस थी। तो आप उनके भी रिएक्शन वीडियोस चेकआउट कर सकते हैं मेरे चैनल पर जाके। बाकी गाइस ये वीडियो लगभग साल पुरानी वीडियो है एंड देखते हैं वीडियो में क्या है। गाइस आपको ओरिजिनल वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा। लगभग 7 मिनट की वीडियो है एंड आई थिंक सो वीडियो में हमें बहुत कुछ नया जानने को मिलेगा, बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा। तो भाई देखते हैं वीडियो में क्या। और गाइस रिएक्शन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और आप मेरे डेली व्लॉग वाले चैनल को भी चेकआउट कर सकते हैं। वहाँ पर मैं बहुत ही ज़्यादा नेक्स्ट लेवल की एडिटिंग वाले ब्लॉग्स अपलोड कर रहा हूँ, तो आप उनको भी जाकर चेकआउट कर सकते हैं। उसका लिंक आपको ऊपर आई बटन में देखने को मिल रहा होगा। तो फिर देखते हैं वीडियो में क्या है। सो लेट्स स्टार्ट द रिएक्शन। खुदा अपनी कुदरतों से जाहिर है, वो इतना जाहिर है कि उससे ज़्यादा कोई जाहिर नहीं है, लेकिन वो इतना पोशीदा है कि उससे ज़्यादा पोशीदा कोई नहीं है। क्यों? आप मुझे बताएं, अगर आप किसी ऐसे शख्स को इस दुनिया में लाएं जिसका ये कभी एक्सपीरियंस ना हो कि मुर्गी के अंडे में से चूज़ा निकल सकता है, और आप उसको बताएं ये देखो ये मुर्गी ने जो अंडा दिया है ना, इसको ज़रा तोड़ो, वो तोड़ के देखे उसमें एक लेसदार मादा निकले, उसका एक कवर हो, फिर आप उसको कहें कि ये जो अंडा है यही मुर्गी 22 दिन के लिए अपने नीचे रखेगी या किसी मशीन में हम रखेंगे, इसमें से एक जिंदा मुर्गी और निकल आएगी छोटी सी। जिसको ये एक्सपीरियंस ना हो, क्या वो ये मानने के लिए तैयार होगा? नहीं मान सकता। अगर किसी शख्स को ये दरख्त दिखाएं और कहें ये दरख्त देख रहे हो, हाँ जी है, उसका एक बीज तोड़ें जो उसमें से यानी फूल में से निकलता है, उसको कहेंगे जी ये जो बीज है ना, इस बीज को जब मैं ज़मीन में बोऊंगा ना तो ये इससे 6 अरब गुना बड़ा दरख्त बन जाएगा इसी बीज में से निकल के। अगर उसने ये एक्सपीरियंस पहले नहीं किया हुआ और वो किसी ऐसी दुनिया का बाशिंदा है जिसको पता ही नहीं सीड क्या होता है, दरख्त क्या होता है, क्या वो मान लेगा? नॉट एट ऑल। तो कायनात में जितने फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर है, ये सब के सब इतने बड़े बड़े मोज़ात हैं, लेकिन हम इन मोज़ात के आदी हो चुके हैं। चूंकि हम बचपन से देख रहे हैं कि मानसून में बादल आते हैं, बारिश बरसती है, ऐसा हम कहते हैं ऐसा ही हुआ करता है। लेकिन साइंस ने अपनी आजिज़ी मान ली है। साइंस 3 क्वेश्चंस के साथ डील करती है, एक से उसने हाथ उठा लिए हैं, 2 पे वो कहती है हाँ हमारी ये फील्ड है। वाई, व्हाट और हाउ। वाई, व्हाट और हाउ। पहली चीज है व्हाट, क्या। हम कहते हैं जलजला आया, क्या हुआ? जलजला आया। साइंस से जब पूछते हैं कि ये जलजला क्यों आया, वाई, तो वो कहेंगे टेक्टोनिक प्लेट्स की डिस्टर्बेंस की वजह से। जब हम उनसे पूछते हैं कि ये टेक्टोनिक प्लेट्स जो हैं ये डिस्टर्ब क्यों हो जाती हैं, इनका टाइम फ्रेम कैसे सेट होता है कि इन्होंने अभी इसी वक्त डिस्टर्ब होना है, वो कहते हैं ये तो हाउ वाला सवाल है, कैसे। इट इज फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर, ये कानून कुदरत है, ये ऐसा ही हुआ करता है। हर चीज के एंड पे आपको साइंस एक ही जवाब देगी, फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर, कानून कुदरत। वो उसको माने हुए। मदर नेचर क्यों कह रहे होते हैं? मदर नेचर, तो क्या ये मदर नेचर ने सारे कवानीन खुद बनाए? हम जब कोई डिस्कवरी करते हैं, लोग पुराने जमाने के लोग ना, जब उनको बताया जाता है अंडे से चूजा निकलता है, बस उनका इतना ही मान था। अब साइंस ने और तरक्की की, उन्होंने कहा जी इस तरीके से इसके अंदर जिंदगी मौजूद होती है, ये होता है। ये स्टेजेस तय करते करते एक खास हद तक ही आगे जाते हैं। एंड पे जाके जवाब क्या होता है? इट इज फिजिकल फिनोमेना ऑफ नेचर। मैटर कैसे बनाया? अच्छा जी, मैटर कैन नेवर बी क्रिएटेड नॉट बी डिस्ट्रॉयड, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स। मैस कैन नेवर बी क्रिएटेड नॉट बी डिस्ट्रॉयड, यानी मास की जो कंजर्वेशन का नजरिया है वो उन्होंने मान लिया, पैदा हम कर ही नहीं सकते। हाँ, एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में बदल सकता है, पैदा नहीं कर सकते, क्योंकि वो क्रिएशन एक्स नहीं, लोग उनको पता ही नहीं कि ये भी कोई चीज होती है। वो कहते हैं बस सब कुछ था, अब आगे चलें। हम कहते हैं वो सब कुछ था, उससे पहले क्या था? वही चीज है। वो जैसा डार्विन ने कहा है कि मैं जब भी मोर को देखता हूं ना मुझे बुखार चढ़ जाता है, कि जब ये मोर पर फैलाता है, ये इतने ऑर्गेनाइज्ड, क्या इसने मोर ने खुद अपने आप को बना लिया या इसको किसी ने बनाया? अगर किसी ने बनाया है तो क्रिएटर का कॉन्सेप्ट तो अल्टीमेटली, फिर आखिरी जो क्वेश्चन था वो गॉड को किसने क्रिएट किया, इस पे मेरा वो लेक्चर था, हु क्रिएटेड गॉड, और जदीद शैतानी वसवसों का तहकीकी जायजा। एन इंटेलेक्चुअल रिप्लाई टू प्रोफेसर रिचर्ड डॉकिंस, जो ऑक्सफोर्ड के प्रोफेसर हैं, उनकी किताब द गॉड डिल्यूजन।
جو اس وقت ٹیکسٹ بک سمجھی جاتی ہے ایتھیزم کی. اس کے جواب میں میرا وہ لیکچر تھا. پھر میں نے اس میں میتھمیٹیکلی اس چیز کو ثابت کیا. جتنے فزیکل فینومینا آف نیچر ہیں یہ صرف ایکسپلین کرتے ہیں یہ چیز کیسے ہو رہی ہے, لیکن یہ اس کی اوریجن کیا ہے؟ سورج مشرق سے نکلتا ہے, یہ ایک انفارمیشن ہے. اس انفارمیشن نے سورج کو پیدا نہیں کیا. اب جتنے میتھمیٹیکل فارمولے, میتھمیٹیکل جتنے بھی ایکویشنز ہیں وہ ایکسپلین کرتی ہیں ورکنگ کو. ان ایکویشنز نے اس چیز کو پیدا نہیں کیا ہوتا. سورج کے اوپر آپ کیمیکل فارمولے لکھ لیں, یہ ہیلیم سے بنا, ہائیڈروجن, یہ فارمولے ہیں نا. کیا ہیلیم نے سورج کو پیدا کیا ہے؟ ہائیڈروجن نے پیدا کیا ہے؟ وہ تو خود پیدا ہوئی ہے. تو ہر چیز کو ڈپ ڈیک کریں گے ایک سپریم بینگ, سپر نیچرل ایجنسی, سپریم اتھارٹی کی طرف آپ کو گائیڈنس ملے گی. اور وہ ہر چیز انسان اپنے اوپر غور کر لے. سر میری مرضی کے بغیر میرے گردے روزانہ 25 دفعہ ڈیلیسس کر رہے ہیں. میری مرضی کے بغیر میری آنکھیں روزانہ 12,000 دفعہ جھپک رہی ہیں. 23,000 دفعہ سانس اندر اور 23,000 دفعہ باہر میرے پھیپھڑے کر رہے ہیں میری مرضی کے بغیر. میری اپنی, میرا دل روزانہ 1,00,000 دفعہ دھڑک رہا ہے. 10,000 لیٹر خون پمپ کر رہا ہے میری نسوں میں, جس کی لینتھ 1,00,000 کلومیٹر ہے. یہ تو آج سائنس کی برکت ہے نا. ریویلڈ نالج کے بعد یہ ایکوائرڈ, دو ہی نالج ہے نا اسلام میں, یا ریویلڈ نالج ہے وہی کا علم, یا ایکوائرڈ نالج, نالج obtained through observations and experiments. ڈیفینیٹ علم ہے. اسی ایکوائرڈ نالج نے آج ہمیں اس قابل کیا. یہ میری ویڈیو ریکارڈ ہو رہی ہے. آج انسان کو اللہ تعالیٰ نے کتنا ایک ترقی کروائی کہ اس نے کیا کچھ نہیں کر لیا. لیکن بایولوجی کا ایک لا انہوں نے فائنل کر لیا کہ living things can never be created out of non living things. زندہ چیز زندہ سے ہی بنتی ہے. انڈا کوئی نہیں بنا سکتا سائنٹسٹ, سیڈ کوئی سائنٹسٹ نہیں بنا سکے گا, وہ درخت میں سے ہی لینا پڑے گا. اور درخت کہاں سے آیا ہے؟ وہ کہتے ہیں فزیکل فینومینا آف نیچر. درخت کو ماننا پڑے گا پھر آگے چلے گی آپ. تو آپ نے جس چیز کو پہلے مان لیا ہوا ہے نا, اصل میں اس کو ڈیپ ڈیک کریں گے نا تو اس کے بنانے والا ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ خدا ظاہر ہے, لیکن وہ باطن اس لیے کہ ان الذین یخشون ربهم بالغیب لهم مغفرۃ واجر کبیر. جو لوگ بغیر دیکھے اپنے رب سے ڈرتے ہیں ان کے لیے ہے مغفرت اور اجر عظیم. ورنہ تو امتحان رہے گا نہیں. یہ دنیا امتحان کا اسی لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ صرف اپنی قدرتوں سے عیا ہے, خود بیک فٹ پہ ہے. مجھے تو ہر چیز میں خدا نظر آتا ہے. مجھ سے پوچھیں, میں جب تربوز کاٹتا ہوں نا میں پریشان ہو جاتا ہوں کہ یار اتنے سے بیج سے اتنی آرگنائزڈ فارم میں یہ تربوز بنا جس میں کروڑوں تربوزوں کا ڈیٹا موجود ہے. وہ جتنے بیج ہیں, ایک ایک تربوز, پھر اس سے آگے تربوز, پھر اس میں مٹھاس ہے, پھر اس کی ایک بار کھال ہے, اسی کو آپ کاٹ کے باہر رکھے خراب ہو جاتا ہے. ویسے یہ آپ کی ڈھیری پہ تربوز پڑے رہتے ہیں, خراب ہی نہیں ہوتے ہیں. کاٹنے کی دیر ہے, فریج میں رکھنا پڑ جاتا ہے آپ کو. تو سر ہر چیز میں خدا. سو گائز یہ تھی ویڈیو ہو از اللہ اینڈ واٹ سائنس سیز اباؤٹ ہم. اور گائز ویڈیو بہت زیادہ بڑھیا ویڈیو تھی, بہت ہی کچھ جاننے کو ملا اس ویڈیو میں. آئی تھنک سو گائز آپ کو ویڈیو بہت زیادہ انفارمیٹیو ویڈیو لگی ہوگی. اب گائز ان کی ساری ویڈیوز بہت زیادہ بڑھیا ویڈیوز ہوتی ہیں. ان کی بہت ساری ویڈیوز پینڈنگ پڑی ہیں, تو ہم ہولی والی کر کے ان کی سبھی ویڈیوز دیکھیں گے. گائز بہت کچھ نیا جاننے کو ملتا ہے. میں ان کی روز ویڈیو دیکھتا ہوں ایک نئی, اور روز کچھ نیا جاننے کو ملتا ہے, روز کچھ نیا سیکھنے کو ملتا ہے. اور گائز بہت زیادہ بڑھیا ویڈیو تھی. اور آپ کو آفیشیل ویڈیو کا لنک نیچے ڈسکرپشن باکس میں دیکھنے کو مل جائے گا. اس کو اپنی فیملی اور فرینڈس کا شیئر کرو, ان کو بھی یہ نالج بانٹو, کیونکہ کہتے ہیں نا کہ گیان بانٹنے سے پڑتا ہے. سو دیٹس آل فار دی ویڈیو. ویڈیو اچھی لگی ہے لائک کر دینا, شیئر کر دینا, چینل کو سبسکرائب بھی ضرور سے کر لینا. ملتے ہیں آپ سے پھر کسی نئی ریئیکشن ویڈیو میں. سو ٹل دین گائز ایز آلویز تھنک یو, ہوپ یو انجوائڈ, پلیز سبسکرائب. بائے بائے, پیس.